बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने पीडीएम को भी एक माफिया करार दिया और शुगर माफिया का भी जिक्र किया है। ये शुगर माफिया जो है, इसका जिक्र क्यों किया आज वज़ीर आज़म साहब ने? ये बड़ी अहम बात है, इस पर बात करेंगे। लेकिन आज की जो अहम तरीन डेवलपमेंट है वो ये है कि स्पीकर कौमी असम्बली की तरफ से साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब को एक नोटिस भिजवाया गया है और उस नोटिस में कहा गया है कि आपने पार्लिमानी रवायात की खिलाफ वर्जी करते हुए बहुत तौहीन अमेज़ रवैया अख्तियार किया है कुर्सी के साथ, यानी कि चेयर के साथ। लिहाजा आप 7 दिन के अंदर अंदर माफ़ी मांगें। क्या शाहिद खाकान अब्बासी साहब को माफ़ी मांग लेनी चाहिए या वो माफ़ी नहीं मांगेंगे? इस पर हम बात करेंगे। कुछ और भी इशूज़ हैं और हमारे साथ आज मौजूद हैं जनाब शफकत महमूद साहब, वफाकी वज़ीर बराए तालीम और तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, जनाब सेनेटर मौला बख्श चांडियो साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, और जनाब राना सनाउल्लाह साहब, मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर हैं, रुकन कौमी असम्बली, साबिक वज़ीर कानून। अगर आप इजाज़त दें राना साहब से पहले बात कर लें। आपकी मर्जी। राना साहब, ये स्पीकर कौमी असम्बली साहब ने एक लेटर लिखा है शाहिद खाकान अब्बासी साहब को। लैंग्वेज जो है मुझे आप बताने की ज़रूरत नहीं, आपको पता चल गया होगा। आप वज़ीर कानून भी रहे हैं, आपका क्या ख्याल है कि अब शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं उनको माफ़ी नहीं मांग लेनी चाहिए? देखें, अगर पार्लिमानी रवायात के बरक्स कोई बात करने की या कोई ऐसा अमल जो पार्लिमानी रवायात के बरक्स हुआ है तो उसके ऊपर अगर माफ़ी का तकाज़ा किया गया है तो मेरा ख़्याल है कि फिर स्पीकर साहब को भी और कायदे ऐवान को भी 100 दफ़ा जो है वो पूरे ऐवान से और पूरी कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए। इन्होंने जो तौहीन की है इस पार्लिमेंट की और जो बेतौकीरी की है इस पार्लिमेंट की पिछले 2.5-3 सालों में, तो उसके बाद ये किस मुंह से ये तकाज़ा करते हैं कि पार्लिमानी रवायात का जो है वो ख्याल नहीं रखा गया। वहाँ पे एक माहौल होता है और एक ऐसा माहौल वहाँ पे पैदा किया गया है कि जिसके बाद स्पीकर जो है वो ठीक है, वो स्पीकर की चेयर पे तो बैठा है, उसके नाम के साथ स्पीकर का लफ्ज़ भी लग रहा है, लेकिन स्पीकर का जो रोल होता है वो तो उसने पिछले 2.5-3 सालों में अदा ही नहीं किया। अच्छा राना साहब, यानी उसका हाल ये राना है साहब एक चीज़ ज़रा मैं कि आपको वो सुनवाना किसी चाह रहा हूं। अपोजिशन के मेंबर के वो ठीक है कि जो आईनी या एक पार्लियामेंटेरियन होने के जो हुकूक हैं उनका वो तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सका। उसकी हालत ये है वहाँ पे कि मैंने अपने केस में उसे एक जो है वो दी थी मोशन अपने केस की इंक्वायरी से मुतल्लक, तो मैं उसके पास गया तो कहने लगा, ये इधर कंधों पे हाथ फेर के कहता बहुत प्रेशर है, मैं कुछ नहीं कर सकता। अच्छा अब तो राना साहब, वो डिज़र्व करता है कि उसकी राना साहब ज़रा सुने, कल कल हमारे कुलीग हैं शाहजेब खानज़ादा, उन्होंने जब शाहिद खाकान अब्बासी साहब से सवाल किया तो अब्बासी साहब का जवाब क्या था, ज़रा सुन लें। जूता मारने की बात करना आप समझते हैं कि आपको करना चाहिए था? ये बिल्कुल गलत बात है, नहीं होना चाहिए। मैं सबसे पहले इसका इतराफ़ करता हूँ। उन्होंने एतराफ़ किया कि ये नहीं होना चाहिए, मैं इसका एतराफ़ करता हूँ, लेकिन माफ़ी उन्होंने नहीं मांगी। अब इस एतराफ़ के बाद माफ़ी बनती है कि नहीं बनती? नहीं, मैं समझता हूँ कि उस माहौल में जो है वो आप किसी एक इवेंट को जो है वो अलहदा करके नहीं देख सकते। वहाँ पे पार्लियामेंट में जो है, आप तो कहते हैं ना कि वो एक जूता मारने की बात की, वहाँ पे जूते चलने हैं, वहाँ पे चलने ये हैं? मैं आपको बता दूँ अल्लाह ना करे। वहाँ। हाँ, आपका नहीं, आपका क्या ख्याल है कि जो ये जुल्म और ज़्यादती हमारे साथ कर रहे हैं तो क्या ये कल को फिर हम सिर्फ सियासी एहतजाज तक महदूद रहेंगे? नहीं, लेकिन आपको जूते तो नहीं चलाने ये चाहिए। ये जिस तरह से ये आग से खेल रहे हैं ये लोग, ये तो इस मुल्क को रहने के काबिल नहीं छोड़ रहे। चले, अल्लाह ना करे ऐसी बात हो। यानी इनको इस बात का एहसास ही नहीं है कि जो ये कर रहे हैं अच्छा शफकत और महमूद उसका साहब, क्या अंजाम होगा इनका। शफकत साहब, अगर शाहिद खाकान अब्बासी साहब अगर माफ़ी नहीं मांगते तो स्पीकर साहब फिर क्या कर सकते हैं? हामिद, उससे पहले मैं राना साहब की एक बात जो है उसका जिक्र कर, उन्होंने कहा हम सियासी एहतजाज तक महदूद नहीं रहेंगे। तो इनका क्या मतलब है कि ये गन्स उठा के हमारे पे फायर करेंगे? ये अल्लाह ना करे। क्या प्लान क्या है इनके ज़हन में? अगर वो कहते हैं कि जी हम सियासी एहतजाज, वही प्लान है जो आप कर रहे हैं, जो वो आपके साथ करेंगे। तक कहते हैं कि हम महदूद नहीं रहेंगे, तो मेरा ख्याल है आपका पूछना फ़र्ज़ बनता है कि वो क्या तरीक़ाकार है जो कि आप सियासी एहतजाज के अलावा
کرنا چاہتے ہیں. دوسری بات, مجھے شاہد خاقان عباسی کی سارے جو اس نے کیا ہے اس پہ مجھے افسوس تو ہوا لیکن حیرانی نہیں ہوئی. حیرانی نہیں اس لیے نہیں ہے کہ 7.5 سال سے میں پارلیمنٹ میں ہوں, میں دیکھ رہا ہوں جس وقت کوئی لڑائی جھگڑا ہوا ہے نا تو سب سے آگے شاہد خاقان عباسی ہوا ہے. اور پیپلز پارٹی کے زمانے میں جب ہم اسمبلی میں نہیں تھے, اس کی اگر آپ ایک فوٹیج کسی کو کہیں نکالیں تو اس میں بھی پیش جو تھے وہ شاید, یعنی کہ ان کو اپنے مزاج پہ اپنے اس پہ کوئی کنٹرول ہی نہیں ہے, کوئی غصے پہ کوئی کنٹرول ہی نہیں ہے. اور میں تو حیران ہوں کہ یہ شخص وزیر اعظم پاکستان رہا ہے یار, اور کچھ نہ خیال کرو تو کم از کم یہ یاد رکھو کہ آپ اس اتنے بڑے معتبر عہدے پہ رہے ہو کہ اس کے بعد آپ کو ایسی حرکات نہیں کرنی چاہیے. اور میں آپ کو بتاؤں, ہم نے تھوڑے احتجاج کیے ہاؤس کے اندر جب ہم اپوزیشن میں تھے, لیکن کبھی ہم نے ایاز صادق کو کوئی گالی دی, کبھی اس کو کوئی ایسی کوئی بات کی, کبھی اس کو کہا کہ جوتا ماریں گے یا تمہارے تھپڑ ماریں گے, یا کبھی ایسی کوئی بات ہوئی. مقصد یہ ہے کہ یہ تو کیا کہوں, مجھے لگتا ہے کہ یہ ان کے آسان خطا ہو گئے ہیں. یہ جو ابھی رانا صاحب نے بات کی ہے اور جو شاید خاقان کر رہا ہے یا باقی جو ان کا میں رویہ میں نے دیکھا ہے وہاں پہ کل, مجھے لگتا ہے کہ حواس باختہ ہو گئے ہیں. کیونکہ کوئی ریاکشن جو تھے نا وہ ایک نارمل پولیٹیکل ریاکشن نہیں تھے. اور اسمبلیوں میں ہوتے رہتے ہیں, پرابلمز بھی ہوتے ہیں, چپکلش بھی ہوتی ہے, اونچ نیچ بھی ہوتی ہے, لیکن اس حد تک جانا جو ہے وہ غیر مناسب ہے. چانڈیو صاحب, آپ ایک سینئر پارلیمنٹرین ہیں, وزیر قانون بھی ہیں, سب معاملات کو سمجھتے ہیں. اس صورتحال میں شاہد خاقان عباسی صاحب کو اسپیکر سے 7 دن کے اندر اندر معافی مانگ لینی چاہیے. ہاں, مانگنے میں کوئی حرج نہیں ہے بات کو آگے بڑھانے کے لیے, لیکن کچھ رانا صاحب کی بھی بات درست ہے. اس صورتحال کا بنیاد ڈالنے والا کون ہے؟ ہم بھی آپ کے سامنے رہے ہیں, میری قائد بھی رہی ہیں, بلاول صاحب بھی رہے ہیں, آپ نے دیکھا ہم نے کبھی یہ رویہ نہیں اپنایا. ہمارے اسپیکر تینوں چاروں آپ کے معراج خالد سے شروع ہوں, میڈم فہمیدہ رہی ہیں, یہ رہے, ہمارے مخدوم صاحب رہے ہیں. ہمارے رویہ اسپیکروں کا دیکھا, یہ تو ماننا پڑے گا یہ اسپیکر صاحب وہاں ہٹلر بن کر بیٹھیں گے, کسی کو بات نہیں کرنے دیں گے. چلیں بہت سارے لوگ اپنے قابو میں رکھیں گے حواس کو, لیکن آخر تنگ بھی آ جائیں گے نا. لیکن میرا خیال اور طرف ہے. مثلا میں خاص بات ہمیشہ کہتا ہوں رویوں کے لیے, آپ میرے گواہ ہیں, میں ہمیشہ میاں صاحب کے زمانے سے بھائی رویے ٹھیک کرو, بہت سارے بحران حل ہو جائیں گے. ہمارے وزیر اعظم کا رویہ ٹھیک نہیں ہے. جو ٹھیک کہا ہے میرے سائن نے شفقت محمود صاحب نے کہ ہمیں ایسا نہیں رویہ, تو پھر وزیر اعظم کو بھی ٹھیک کروائیں نا. یہ لب و لہجہ وزیر اعظم کا ہونا چاہیے. یہ گالیاں والا, توہین کرنے والا, بے عزتی کرنے والا, مذاق اڑانے والا, یہ کوئی معیار ہے وزیر اعظم کی کرسی کا؟ کچھ تو خود بھی منصب کا. لیکن وزیر اعظم اور اسپیکر کے منصب کے تقاضے مختلف ہیں. بے شک رواج کا مسئلہ ہے, میں رواج کی بات کر رہا ہوں. آپ نے اسمبلی میں رواج کیا ڈالا ہے, آپ نے اپنی سیاسی روایات کو کیسے آگے بڑھایا, بات وہ ہے. جب آپ روایت ہی نہیں رہے گی تو وزیر اعظم کیا, اسپیکر کیا, منسٹر کیا, گورنر کیا, ہم روایات کو تباہ کرتے چلے جا رہے ہیں. ہم اپنے, آپ اس انداز سے توہین کریں گے, اس انداز سے گالیاں دیں گے, بخدا وزیر اعظم کی گفتگو تو سنیں, کس انداز سے, اس انداز سے وزیر اعظم بولتے ہیں. اب میں اسپیکر صاحب کی عزت کرتا ہوں, ان کا منصب ہے, عزت کرنے لائق ہے, لیکن کبھی کبھار وہ بھی جس انداز سے بولتے ہیں, جس انداز سے غصہ نکالتے ہیں, میں حامی نہیں ہوں, میں خاقان عباسی کے رویے کا حامی نہیں ہوں. میری ساری بات کا یہ مطلب نہیں ہونا چاہیے. میرا یہ ہونا چاہیے کہ پہل کس کو کرنی ہے رویوں کو ٹھیک کرنے میں. یہاں کلچر کا بنیاد کون رکھے گا؟ آپ وزیر اعظم. آپ کی حالت یہ ہے کہ آپ خود لگتا ہی نہیں ہے کہ آپ وزیر اعظم ہیں, کھڑے جیسے آپ گلیوں میں کھڑے ہیں اور گالیاں دے رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں. یہ رویہ مناسب نہیں ہے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی, ابھی انہوں نے کہا پارلیمنٹ میں نہیں, میں کہہ رہا ہوں یہ پہلا بیان, میں اپنے بھائی میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں, آپ کو پتہ ہے کس رشتے سے, لیکن میں کہتا ہوں پہلے آپ تو دیکھیں کون ہے وہ جنہوں نے کہا کہ ممبروں کو گلے سے پکڑ لینا, جیسے ممبر ایوان میں نکلے پکڑ لینا, ان کو مت چھوڑنا. یہ کس نے دیکھے, یہ کس نے راستہ دکھایا؟
اچھا جاؤ گھر پہ دھاوا بول دو. چلے میں نے تو خیر ایک سوال یہ لیگل اٹھایا ہے کہ اگر شاہد خاقان آبادی صاحب معافی نہیں مانگتے تو اسپیکر کیا ایکشن لے سکتا ہے، لیکن